बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयदा कुरतुल्लैन काज़मी है और मैं जमात पंजुम को उर्दू पढ़ाती हूँ। हम सबका ताल्लुक डिविजनल पब्लिक स्कूल और कॉलेज साहिवाल से है। प्यारे बच्चों, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, किसी गरीब को देने पर सिर्फ सदके का सवाब मिलता है, लेकिन गरीब रिश्तेदार को देने पर दोहरा अजर मिलता है, एक सदका का और दूसरा सिला रहमी का। सिला रहमी क्या है? अपने अजीज रिश्तेदारों के साथ अपने ताल्लुकात को बहाल रखना, उनके हालात से आगाही हासिल करते रहना, उनके साथ अपने ताल्लुक को जोड़े रखना। ताल्लुक को जोड़े रखने के बहुत से तरीके हैं। अजीज तलबा, अगर मैं आपसे ये सवाल करूं कि आप अपने दूर रहने वाले दोस्तों और रिश्तेदारों से कैसे राब्ता करते हैं, तो आपका सबसे पहला जवाब ये होगा, मोबाइल फोन से। बिल्कुल दुरुस्त है। हमारे इस दौर में मोबाइल फोन की बहुत ज्यादा अहमियत है, लेकिन इससे थोड़ा पीछे अगर जाएं तो जब मोबाइल फोन इजाद नहीं हुए थे तो लोग भी उस वक़्त भी अपने दूर रहने वाले दोस्तों और रिश्तेदारों से राब्ता करते थे। कैसे करते थे? खत के जरिए से। वो उस वक़्त अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को खत तहरीर करते थे, और खत चूंकि दूर रहने वाले दोस्तों, रिश्तेदारों और अजीजों से आधी मुलाकात का नाम है। खत तफसील से लिखा जाता है और तमाम तर बातें उसमें आराम से समा जाती हैं। खत लिखने से पहले हम खत के अज्जा को देख लेते हैं। खत के कितने हिस्से हैं? खत के 6 अज्जा हैं। नंबर 1, मुकामे रवानगी। वो मुकाम जहां से हम खत को तहरीर कर रहे हैं, यानी हमारा एड्रेस, पता, वो जगह, उस जगह का नाम जहां से हम अपना खत लिख रहे हैं। नंबर 2, तारीख। हम जिस तारीख को खत तहरीर कर रहे हैं वो तारीख हम यहाँ पर लिखेंगे। और तारीख अगर हम उर्दू हिंसों में लिख रहे हैं तो 2 तारीख, जैसे 2 है, उसको हम पूरा लिखेंगे। नंबर 3, अलकाब। इस हिस्से में हम उस शख्स का नाम और मुकाम तहरीर करते हैं जिसको खत लिख रहे हैं, जिसको हम बुलाना चाहते हैं, जिसके साथ हम बात करना चाह रहे हैं, जैसे मेरी प्यारी अम्मी जान, मेरा साहिबान अबू जान, काबिले सताइश बाजी जान, मोहतरम मामू जी, प्यारे चचा जान, और इसी तरह से मेरे प्यारे भाई या मोहतरम भाई जान या प्यारे दोस्त। चौथा हिस्सा, आदाब। यहाँ हम मुखातिब को सलाम आदाब लिखते हैं। जैसे हम जिसको खत लिख रहे हैं तो यहाँ पर उसे अस्सलामु अलैकुम लिखेंगे या आदाब का लफ्ज जो है वो तहरीर किया जाता है। नंबर 5 पर नफ्से मजमून। नफ्से मजमून, इस हिस्से में हम वो तमाम बातें तहरीर करते हैं जो हम खत के मुखातिब से करना चाहते हैं। जो भी बात है, जो उन्वान है, जिस उन्वान पर हमें खत लिखने के लिए दिया गया है, वो तमाम बातें हम इस हिस्से में तहरीर करते हैं और ये खत का सबसे अहम हिस्सा होता है। नंबर 6 पर है इख्तिताम। खत का आखिरी हिस्सा तहरीर करते हैं जिसमें हम अपने मुखातिब से इजाजत चाहते हैं कि अब हम इजाजत लेकर खत को खत्म कर रहे हैं, वसलाम या खुदा हाफिज। और नंबर 6 पर आ जाता है खत लिखने वाले का नाम और पता, जो खत तहरीर कर रहा है। आइए खत लिखना सीखते हैं। खत हमने किस उन्वान पर लिखना है? खत हमने अपने दोस्त को इम्तिहान में कामयाबी पर मुबारकबाद देने का खत लिखना है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले कुछ चीजें खत लिखने से पहले जो याद रखना जरूरी है वो क्या है?
کہ جس جگہ سے خط لکھیں گے وہی مقام روانگی ہوگا، یعنی سب سے پہلے جو حصہ ہم نے تحریر کرنا ہے وہ مقام روانگی ہے۔ تو جہاں سے خط لکھ رہے ہیں اس جگہ کا نام مقام روانگی کہلائے گا۔ جیسے اگر ہم گھر سے خط لکھ رہے ہیں تو شہر کا نام یا جگہ یعنی محلے کا نام وہاں تحریر کریں گے، لیکن اگر ہم کمرہ جماعت سے خط لکھ رہے ہیں تو کمرہ جماعت تحریر کریں گے، سب سے اوپر مقام روانگی کمرہ جماعت ہوگا۔ لیکن اگر ہم خط کمرہ امتحان میں بیٹھ کر لکھ رہے ہیں تو کیا لکھیں گے؟ سوچیں ذرا۔ جی شاباش، کمرہ امتحان لکھیں گے، یا اس کی جگہ پر امتحان گاہ اور امتحانی مرکز بھی آ سکتے ہیں۔ بالکل درست۔ اب سب سے پہلے ہم کیا لکھیں گے؟ کمرہ جماعت، اور اس کے نیچے تاریخ 7 جنوری 2021۔ اس کو دیکھیں کہ جو آپ ہندسہ استعمال کر رہے ہیں، جیسے اگر آپ نے 7 جنوری 7 اور جنوری کے بعد آپ نے اس طرح 2021 لکھا تو ایک جیسا ہی آئے گا، اور اگر عربی میں لکھیں گے تو پھر اسی طرح سے اس کو لکھا جائے گا۔ اس کے بعد لکھیں گے کس طرف؟ صفحے کے دائیں طرف، اور اس کا سب سے اوپر کس جگہ پر لکھا جائے گا؟ سب سے اوپر صفحے کے دائیں طرف کمرہ جماعت 7 جنوری 2021، اور پھر یہاں پر آ جائے گا القاب، لقب، جس کو ہم خط لکھ رہے ہیں اس کا نام۔ خط ہم لکھ رہے ہیں اپنے دوست کو، میرے پیارے دوست۔ اس کے بعد آداب، یعنی آداب کی جگہ نمبر 4 پر تھی السلام علیکم، اور 5واں حصہ آ جائے گا نفس مضمون۔ خط لکھنا شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم اپنی خیریت بتائیں گے اور ان کی خیریت جانیں گے۔ تو لکھ رہا ہوں، میں خیریت سے ہوں اور آپ کی خیریت کے لیے دعا گو ہوں۔ پیارے دوست، مجھے احمد کے خط سے معلوم ہوا کہ آپ نے اس امتحان میں نمایاں پوزیشن لے کر کامیابی حاصل کی ہے۔ میں آپ کو آپ کی اس کامیابی پر دلی مبارکباد دیتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ کو ہمیشہ کامیابیوں سے نوازے، آمین۔ اور پھر خط کا آخری حصہ، اب میں اجازت چاہوں گا، والسلام، آپ کا دوست، الف ب جیم۔ کمرہ امتحان میں خط لکھیں گے تو الف ب جیم، اور اگر ویسے لکھ رہے ہیں تو آپ کا نام بھی آ سکتا ہے، علی اسد یا جو آپ کا اپنا نام ہے۔ بالکل صحیح۔ اب ایک نظر ہم پورے خط کو دیکھتے ہیں کہ خط کیسے تحریر کیا جاتا ہے۔ سب سے اوپر صفحے کے دائیں طرف کمرہ جماعت 7 جنوری 2021۔ پیارے دوست، السلام علیکم، میں خیریت سے ہوں اور آپ کی خیریت کے لیے دعا گو ہوں۔ پیارے دوست، مجھے احمد کے خط سے معلوم ہوا کہ آپ نے اس امتحان میں نمایاں کامیابی حاصل کی ہے۔ میں آپ کو آپ کی اس کامیابی پر دلی مبارکباد دیتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ کو ہمیشہ کامیابیوں سے نوازے، آمین۔ والسلام، آپ کا دوست، اور اگر کمرہ امتحان سے لکھ رہے ہیں تو الف ب جیم، نہیں تو آپ کا اپنا نام یہاں پر آ جائے گا نیچے۔ ایک دفعہ پھر سے دیکھ لیتے ہیں۔ سب سے اوپر مقام روانگی کمرہ جماعت، نمبر 2 تاریخ 7 جنوری 2021، نمبر 3 پر القاب، پیارے دوست، نمبر 4 پر السلام علیکم، اور پھر نفس مضمون شروع ہو جاتا ہے، میں خیریت سے ہوں اور آپ کی خیریت کے لیے دعا گو ہوں۔ پیارے دوست، مجھے احمد کے خط سے معلوم ہوا ہے کہ آپ نے اس امتحان میں نمایاں کامیابی حاصل کی ہے۔ میں آپ کو آپ کی اس کامیابی پر دلی مبارکباد دیتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ کو ہمیشہ کامیابیوں سے نوازے، آمین۔ والسلام، آپ کا دوست
आप नीचे आपका नाम आ जाएगा। उम्मीद है आपने खत लिखना सीख लिया होगा। अब आपने करना क्या है कि आप अपनी वालदा को खत लिखकर अपने इम्तिहान की तैयारी के बारे में आगाह करेंगे, और खत आप लिखने के बाद अपनी वालदा को अपने इम्तिहान की तैयारी के बारे में बताकर कि आपकी तैयारी कैसी हो रही है, आप कितना वक्त पढ़ाई को देते हैं, क्या करते हैं, कैसे करते हैं। खत के अज्जा को ज़हन में रखिएगा। सबसे ऊपर मुकाम रवानगी, उसके बाद तारीख, फिर अलकाब, उसके बाद आदाब, नफ्से मजमून और इख्तिताम। 6 हिस्से हैं। 6 हिस्सों की तरतीब आपने जहन में रखनी है और उसी हिसाब से आपने खत को लिखना है। उम्मीद है आपको खत लिखना आ चुका होगा। अपने दोस्तों को खत लिखते रहिएगा और खत लिखकर गूगल क्लासरूम में भी लाजमी भेजिएगा। बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह बिल खैर। अल्लाह हाफिज।